Assalamu alaikum guys, this is your host Nasir Hussain. Today our topic is OOPS concept. OOP Object Oriented Programming क्या है? इससे पहले वीडियो में भी मैंने इसको डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। मैंने आपको पहले भी बताया था, नल सेफ्टी का लेक्चर्स आप देख ले, उससे पहले की जो है OOPS का कंसेप्ट है, इंट्रोडक्शंस की वीडियो आप उनको देखें और उन्हीं को आप फॉलो करें नल सेफ्टी को। फिर उसके बाद जो है इंट्रोडक्शन, सबसे पहले आप इंट्रोडक्शन देख ले, फिर उसके बाद नल सेफ्टी का जो कंसेप्ट है उनको देखें, फिर उसके बाद आप यहाँ पर आए, ठीक है। OOPS का कंसेप्ट जो है ये एक टेक्निक है। उस टेक्निक को हम क्या कहते हैं? ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, ठीक है। उस टेक्निक को हम ब्लूप्रिंट ऑफ ऑब्जेक्ट भी कहते हैं। ब्लूप्रिंट ऑफ ऑब्जेक्ट क्या है? तो आज की क्लास में हम सारी ये चीज़ें डिस्कस करेंगे, ठीक है गाइस। तो मैं चाहता हूँ उस फोल्डर को ओपन करता हूँ, क्योंकि मैं स्टूडेंट्स को भी पढ़ाता हूँ। तो यहाँ पर उस फोल्डर को मैंने ओपन किया जो कि मेरे स्टूडेंट्स था, मैं उनको पढ़ा रहा हूँ। तो उसी के फोल्डर के अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, एक क्लास क्रिएट कर रहा हूँ और उसके अंदर हम ऑब्जेक्ट बनाएंगे, ठीक है। और ऑब्जेक्ट किसे कहते हैं, और ये सारी चीज़ें आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं, ठीक है गाइस। तो नल सेफ्टी का जो लेक्चर्स था हमने पढ़ा था, तो ये भी पढ़ा हुआ है, ठीक है। और अगर आपने वीडियो को नहीं देखा नल सेफ्टी वाला, तो इस वीडियो को देखने से पहले आप नल सेफ्टी का जो कंसेप्ट है उनको देखें, ठीक है। क्लास के अंदर हम ज़्यादातर नल सेफ्टी भी यूज़ करते हैं और आज हम आपको दिखा रहे कि क्लास के अंदर नल सेफ्टी किस तरीके से लेने और किस तरीके से नहीं लेना, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एक फाइल बनाता हूँ main 3 डॉट के नाम से। आप किसी भी फाइल के नेम रख सकते हो, ठीक है। कोई भी फाइल नेम आप रख सकते हो, ठीक है। मैंने फाइल का नेम main 3 डॉट ले लिया और फिर जो रिजर्व कीवर्ड है, जो पहले से हम लोग अपना टेक्निक यूज़ करते हैं, आ रहे जा रहे, तो उसी को हम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। वाइड और मेन और राउंड ब्रैकेट, फिर इसके अंदर ब्लॉक। तो आपको पता है कि इस ब्लॉक के अंदर हम अपना पूरा कोड करते हैं, लेकिन अभी इस ब्लॉक के अंदर हम कोड नहीं करने जा रहे। सबसे पहले हम क्लास क्रिएट करेंगे। क्लास किसे कहते हैं? आप एक चीज़ की डबल कॉपीज लेने चाह रहे हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, मैंने क्लास क्रिएट किया, क्लास, और क्लास को मैंने नाम दिया पर्सन, ठीक है, पर्सन, और कर्ली ब्रेसेस। कर्ली ब्रेसेस आपके पास जो है ब्लॉक है, इन कर्ली ब्रेसेस के अंदर आप पूरा कोड कर सकते हो, ठीक है। तो क्लास मैंने क्रिएट किया, क्लास की पहचान ये होगी कि क्लास, फिर नेम, ठीक है, फिर उसके बाद आप कर्ली ब्रेसेस दे दे, तो ये क्लास की पहचान है, ठीक है गाइस। तो यहाँ पर फिर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं लेता हूँ एक स्ट्रिंग, ठीक है। एक स्ट्रिंग मैंने लिया और एक डेटा टाइप ले ली, ठीक है। डेटा टाइप मैंने ले लिया और इसको मैंने क्या असाइन किया, नेम, ठीक है। वेरिएबल असाइन की नेम इक्वल टू, अब मैं वैल्यू पास कर रहा हूँ, तो मैंने वैल्यू पास की नासिर हुसैन, ठीक है। नासिर हुसैन मैंने जैसे पास कर ली, तो आपके पास यहाँ पर क्या नासिर हुसैन नज़र आ रहा है, और इसको मैंने क्या किया, सेमी कोलम लगा। दोबारा मैं एक स्ट्रिंग पास कर रहा हूँ, ठीक है, और पास कर रहा हूँ फादर नेम, ठीक है। एक वेरिएबल बनाया फादर नेम इक्वल टू असाइन, और अब वैल्यू दे रहा हूँ, तो वैल्यू भी मैंने प्रोवाइड कर दी औरंगजेब, ठीक है, ये मेरे अब्बू का नाम है। और फिर कोमा, फिर इंटीजर पास कर रहा हूँ, एक डेटा टाइप मैंने ले ली और डेटा टाइप को मैंने क्या दिया, वेरिएबल दे दिया कि एज, और एज को मैंने क्या वैल्यू पास कर ली 23 और कोमा लगा दिया, ठीक है। अब क्लास तो मैंने बना लिया, अब क्लास के अंदर आप फंक्शंस भी दे सकते हो, ठीक है। अगर आप फंक्शंस नहीं दोगे तो फिर आप ऑब्जेक्ट क्रिएट नहीं कर सकते, ठीक है, क्योंकि इन चीज़ों को तो मुझे प्रिंट भी करवाना है। तो मैंने क्या किया, एक फंक्शन ले लिया, फंक्शन void, और void के अंदर डिस्प्ले इन्फो का मैंने क्या कर लिया, फंक्शन ले लिया, ठीक है। अगर आपको फंक्शन बनाने नहीं आता
تو میرے ویڈیو پر چلے جائیں اور وہاں پر فنکشن بنانا سیکھ لیں، ٹھیک ہے، فنکشن ان ڈاٹ، ٹھیک ہے، وہاں پر فنکشن بنانا بھی آپ لوگ سیکھ جائیں گے۔ فنکشن میں ہمارے پاس کیا تھا بلاک، کہ فنکشن میں ہم راؤنڈ بریکٹ لیتے پھر اس کے بعد کرلی بریسز، تو یہ فنکشن کا پہچان ہے، ٹھیک ہے۔ اور جیسے میں نے انٹر کیا اور یہاں پر میں نے کیا لکھا، کرلی بریسز کے اندر میں نے لکھا پرنٹ، اور پرنٹ کے اندر میں نے لکھا ڈبل کوٹیشنز کے اندر دس از مائی نیم، ٹھیک ہے، راؤنڈ بریکٹ اور ڈالر سائن کے ساتھ میں نے کیا کیا، اب ڈالر سائن میں نے جیسے پریس کر لے تو یہاں پر جو ایٹریبیوٹس تھے سارے آ گئے۔ میں نے یہاں پر کتنے ویریبلس لیے تھے، نیم، فادر نیم اور ایج، تو یہاں پر میرے پاس آپ ایٹریبیوٹس آ رہے ہیں، نیم، فادر نیم اور ایج، تو میں نے نیم کو سلیکٹ کیا اور باہر میں نے کیا لگایا، سیمی کولن، دوبارہ پرنٹ، اور اسی طریقے سے میں نے اس کو کیا کیا، دس از مائی فادر نیم، ٹھیک ہے، اور پھر ڈالر سائن کے ساتھ فادر نیم، ٹھیک ہے، اب دوبارہ پرنٹ، اور یہاں پر دس از مائی ایج، سیمی کولم، ٹھیک ہے، سیمی کولم، پھر ڈالر سائن کے ساتھ دوبارہ وہی ہے، کیا کرتا ہوں، ایج لیتا ہوں، میں نے ایج لے لیا۔ اب اس کلاس کا میں کیا بناؤں گا، اس کلاس کا میں بناؤں گا آبجیکٹ انسٹینس بناؤں گا۔ آبجیکٹ انسٹینس کیا ہوتی، تو آپ لوگ ابھی سے اس کے اوپر فوکس رکھیں۔ یہاں پر تو میں نے کلاس بنا لیا، لیکن جب میں ان کو رن کروں گا پروگرام تو یہ رن نہیں ہوگا، کیونکہ اوپر کوڈ کے اندر اس کا جو انسٹینس ہے میں نے نہیں بنایا، آبجیکٹ میں نے نہیں بنایا، تو اس وجہ سے یہ رن نہیں ہوگا۔ اب یہ جو کلاس کا جو نیم ہے ایز اٹ از آپ یہاں پر کیا کرو گے، نیم دو گے، پرسن، اسپیلنگ مسٹیکس مت کرنا، اس کلاس کا یہ جو نیم ہے پرسن، آپ یہاں پر اوپر دو گے پرسن، پھر ایک انسٹینس کریٹ کرو گے۔ انسٹینس کسی بھی ویریبل سے آپ انسٹینس کریٹ کر سکتے ہو، اٹ مینس آپ کوئی بھی نام لے سکتے ہو، اٹس ڈیپینڈ آن یو، ٹھیک ہے، یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ ہے آپ کس نام سے لینا چاہ رہے ہو، ٹھیک ہے، آپ وائٹ کے نام سے بھی لے سکتے ہو، لیکن ایک پروپر نام سے لینا۔ تو میں نے کیا کیا، انسٹینس لی پرسن، اور پرسن کے نام سے ہی میں انسٹینس کریٹ کر رہا ہوں، پرسن، ٹھیک ہے، اسمال میں، اگر آپ لوگ دیکھ رہے ہو یہ جو ہے کیپیٹل میں نے لیا، کیونکہ کلاس کا جو نیم تھا تو اس کا جو پہلے کریکٹر ہے کیپیٹل ہے، تو یہاں پر آبجیکٹ بھی میں نے کیا کیا، کیپیٹل نیم سے لیا، ٹھیک ہے، اور یہ جو انسٹینس ہے میں نے اسمال پی سے اس کو میں نے کریٹ کیا تاکہ مجھے آسانی ہو انسٹینس کریٹ کرنے میں۔ پھر ایکول ٹو، اور جیسے میں نے ایکول دے دی تو آپ لوگ یہاں پر دیکھ سکتے ہو، اگر میں پی پریس کروں، اسمال پی پریس کروں تو میرے پاس جو ہے میرا کلاس کا آبجیکٹ نہیں آ رہا، اگر میں کیپیٹل پی پریس کروں تو آپ لوگ دیکھ رہے ہو جو کلاس ہے آپ کے پاس یہاں پر ایک پرسن کا کلاس آ رہا ہے، جن کو ایرو کا نشان بھی دیا، ان کے اوپر آپ کلک کریں تو یہ آپ نے کیا کیا، انسٹینس کریٹ کر لیں، ایک آبجیکٹ آپ نے کریٹ کر لی، بلو پرنٹ آف آبجیکٹ آپ نے کریٹ کر لی۔ انٹروڈکشن کی ویڈیو میں بھی میں نے آپ کو بتایا تھا بلو پرنٹ آف آبجیکٹ، اس کے کنسپٹ میں سب سے زیادہ یہ ٹیکنیک یوز ہوتی ہے، بلو پرنٹ آف آبجیکٹ، ٹھیک ہے۔ اب اس کو میں کیا کر رہا ہوں، اب ان کو میں ڈسپلے کروا رہا ہوں، ڈیبگ کنسول میں اس کو ڈسپلے کروا رہا ہوں، تو میں اس کو اب میں نے انسٹینس تو کریٹ کیا ہوا ہے، لیکن یہ جو پرسن ہے یہ والا پرسن، یہاں پر میں نے کیا کیا، پرسن، ٹھیک ہے، پرسن ڈاٹ ڈسپلے انفو، اور فنکشن کو میں نے یوز کیا، ٹھیک ہے، کیونکہ میرے فنکشن کا نام کیا تھا، ڈسپلے۔ جو فنکشن کی ویڈیو آپ نے نہیں دیکھی ہے تو آپ ان کو لازمی دیکھیں، ٹھیک ہے، پرسن ڈاٹ ڈسپلے، اور جب میں رن کروں گا تو ڈیبگ کنسول میں آپ لوگ ان کو دیکھ لیں تو میرا پروگرام جو ہے رن ہو چکا ہے، دس از مائی نیم ناصر حسین، دس از مائی فادر نیم اورنگزیب، دس از مائی ایج 23۔ تو اس طریقے سے آپ کیا کر سکتے ہو،
ऑब्जेक्ट बना सकते हैं। लेकिन नल सेफ्टी के कंसेप्ट में अब ये जो वैल्यू है पर्सन वाला, ठीक है, क्लास जो है, ये वैल्यू अब स्टैटिक है नासिर हुसैन, ठीक है। बार बार यहाँ पर आने से आप क्या कर सकते हो, चेंजेस करोगे हर एक के लिए, तो ये आपके लिए मुश्किल हो जाएगी, ठीक है। तो नल सेफ्टी के कंसेप्ट में हम क्या करते हैं, अब ये जो स्टैटिक है हम इनको डायनेमिक में कन्वर्ट करवाते हैं, ठीक है। किस तरीके से, अब ये नलेबल है, नल एबल नहीं है, सॉरी नलेबल ये नहीं है, क्योंकि यहाँ पर हमने क्या किया था नासिर हुसैन, नल सेफ्टी के कंसेप्ट में मैंने आपको नल सेफ्टी का वीडियो आप लाजमी देखें, जब तक आप वो नहीं देखेंगे तो ऊप्स का कंसेप्ट समझने में आपको मुश्किल होगी। लेकिन कोई बात नहीं, खैर आहिस्ता आहिस्ता सारी चीज़ें आप लोग सीख जाएंगे और प्रैक्टिस के साथ साथ ही सारी चीज़ें आप सीख सकते हो, ठीक है, सीख जाएंगे, आहिस्ता आहिस्ता करके आप लोग सारी चीज़ें सीख सकते हो। किस तरह ये जो स्टैटिक वैल्यू है आप इनको, ये जो नलेबल नॉन नलेबल वेरिएबल हमारे पास है, अब इनको हम कन्वर्ट करेंगे नलेबल वेरिएबल के अंदर। नलेबल वेरिएबल के अंदर किस तरीके से हम कन्वर्ट करते हैं, तो यहाँ पर मैंने क्या किया, इस वैल्यू को मैंने यहाँ से हटा दी और वेरिएबल स्ट्रिंग के पास आप आएंगे, स्ट्रिंग के साथ ही आप क्वेश्चन मार्क लेंगे तो आपका एरर ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर भी आप इनको क्या करें, ननेबल करें, ठीक है। ननेबल वैल्यू मैंने क्या कर दी, ले ली, ठीक है, ननेबल वैल्यू मैंने ले ली, सॉरी ननेबल डेटा टाइप्स मैंने बना दिया, और वेरिएबल में तो खाली वैल्यू भी आ सकती या नहीं, पहले क्लास को, पहले नल सेफ्टी वाली क्लास को देखो, उसमें आपको समझ आ जाए, ठीक है, आ सकते, क्यों नहीं आ सकते, ठीक है। अब मैं क्या करूँ, इस वेरिएबल को तो वैल्यू मुझे इनिशियलाइज करनी है, बाद में भी कर सकता हूँ, पहले स्टैटिक वैल्यू था तो वो जो कंसेप्ट है वो अच्छा नहीं था, तो इसलिए बाद में भी इस वेरिएबल को तो मैं वैल्यू असाइन कर सकता हूँ, क्यों नहीं कर सकता, कर सकता हूँ। यहाँ पर मैं आया और पर्सन, ठीक है, जो ऑब्जेक्ट्स बना रहा हूँ पर्सन डॉट नेम, ठीक है, ये जो नेम था ये वाला, अब इसको मैंने क्या किया, ऊपर मैंने गेट कर ली, ठीक है, क्योंकि मैंने इंस्टेंस बनाया था पर्सन की, और पर्सन का जो क्लास था उसके अंदर ये सारी एट्रीब्यूट्स अवेलेबल है, ठीक है। तो अब मैंने यहाँ पर इस एट्रीब्यूट को क्या कर लिया, गेट कर लिया, जैसे मैंने पर्सन डॉट नेम यहाँ पर गेट कर ली, अब यहाँ पर वैल्यू को मैं इनिशियलाइज कर सकता हूँ, इस वेरिएबल को वैल्यू मैं यहाँ पर दे सकता हूँ, किस तरीके से, इक्वल टू वही सेम तरीका है, नासिर हुसैन, ठीक है, नासिर हुसैन और सेमीकोलन। अब नीचे पर्सन डॉट जो फादर नेम का वेरिएबल था, और इनको भी वैल्यू में यहाँ से असाइन कर सकता हूँ या नहीं, और अनजेड, ठीक है, दोबारा पर्सन, ठीक है, पर्सन सॉरी और डॉट एज, और एज को भी मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ से वैल्यू पास कर सकते हो या नहीं। यहाँ पर मैं चेंज करता हूँ ताकि आपको पता चल जाए, 24 मैंने कर ली, ठीक है। अब नीचे देख रहे हो 23, ऊपर 24 मैंने दे दी। अब ये क्यों आ रहा है, क्योंकि प्रोग्राम को अभी तक मैंने रन नहीं किया, जैसे मैं रन करूँगा तो आप लोग नीचे देख सकते हो, दिस इज़ माई नेम नासिर हुसैन, दिस इज़ माई फादर नेम औरंगजेब, दिस इज़ माई एज 24, ठीक है। प्रोग्राम को मैंने रन कर लिया, लेकिन ये मैंने क्या किया, ये मैंने किया ऑब्जेक्ट क्रिएट करना मैंने आपको सिखा लिया, ठीक है, सिखा दिया आप लोगों को, ऑब्जेक्ट क्रिएट करना मैंने आपको बनाना सिखाया, ठीक है। अब इस ऑब्जेक्ट को दूसरी कॉपीज भी आप ले सकते हो, ठीक है, मल्टीपल कॉपीज आप ले सकते हो, किस तरीके से, इस ऑब्जेक्ट को मैंने कॉपी कर लिया, कॉपी, ठीक है, अब नीचे मैंने पेस्ट कर ली, ठीक है, और यहाँ पर पर्सन जो ऊपर इंस्टेंस है, इस इंस्टेंस को मैंने नाम दिया person1, क्लियर। अब नीचे मैं क्या कर रहा हूँ, इसको डिस्प्ले कर रहा हूँ, इनको मैं कॉपी कर रहा हूँ नीचे, ठीक है। यहाँ से मैंने क्या किया, कॉपी मैंने ले ली, ठीक है, कॉपी लेने के बाद
اس کو میں نے یہاں پر پیسٹ کر لیا. جیسے میں نے پیسٹ کر لی اور اب یہاں پر میں کیا کر رہا ہوں, چینجز کر رہا ہوں. کیا چینجز کر رہا ہوں, یہاں پر میں نے نیم دیا یونس خان, ٹھیک ہے, اور ان کے والد کا نام میں نے کیا دیا, سیلاب خان, اور ان کا ایج ہے 20, ٹھیک ہے. اور اب دیکھ رہے ہو تو یہاں پر یہ اگر پروگرام کو میں رن کروں گا تو یہ مجھے ایرر دے گا. ایرر کیوں دے گا, اب وہاں پر person1 جو آبجیکٹ ہے پہلے سے ڈسپلے ہو چکا ہے. اگر اس پروگرام کو میں رن کر لوں تو مجھے صرف ایک ہی ڈسپلے ہوگا آبجیکٹ, کون سا, پرسن والا, ٹھیک ہے. اب person1 والا ڈسپلے کر رہا ہوں تو person1 ڈاٹ ڈسپلے, ٹھیک ہے, اور person1 جو ڈسپلے ہو جائے گی آبجیکٹ. آپ چیک کرنا ہو رہا ہے یا نہیں, ٹھیک ہے. اور یہاں پر بھی میں چینجز کر دوں گا, الٹ کے ساتھ سب کو سلیکٹ کریں, ٹھیک ہے, اور person1. تو آپ نے دوسرا آبجیکٹ بھی بنانا سیکھ لیا. اب کیا کیا, آپ نے کاپیز لے لی, بلو پرنٹ آف آبجیکٹ کاپیز, ملٹیپل کاپیز. آپ ٹریلین آف کاپیز لے سکتے ہو, بلین آف کاپیز بنا سکتے ہو. ایک آبجیکٹ کے آپ ملٹیپل کاپیز بنا سکتے ہو, ٹریلین کاپیز, بلین کاپیز آپ آبجیکٹ بنا سکتے ہو, ٹھیک ہے. ماڈل, آپ نے ایک کلاس بنائی, آپ نے ایک ماڈل بنایا, یہاں پر کلاس پرسن کے نیم سے ایک ماڈل بنائی, ٹھیک ہے. پھر اس ماڈل کا آپ اوپر یہاں پر آبجیکٹ بنا رہے, آبجیکٹ آپ نے بنا لی, ٹھیک ہے. انسٹنس کریٹ کی, آبجیکٹ بنانا آپ نے سیکھ لیا, اور آپ نے کیا کیا, ویریبل ویلیوز سب کو پاس کر کے یہاں پر جب آپ رن کرو گے, ٹھیک ہے, تو آپ دیکھ رہے ہو سب سے پہلے کیا آ رہے ہیں, دس از مائی نیم ناصر حسین, دس از مائی فادر نیم اورنگزیب, دس از مائی ایج 24. پھر دوبارہ کیا آ رہے ہیں, دس از مائی نیم یونس خان, دس از مائی فادر نیم سیلاب خان, دس از مائی ایج 20. تو اس طریقے سے آپ کیا کر سکتے ہو. میں نے جسٹ ایک ماڈل بنایا تھا کلاس پرسن کے نیم سے, ایک ماڈل میں نے کریٹ کیا, اس ماڈل سے میں نے کیا کی, کاپیز لی, آبجیکٹ کریٹ کیا, کاپیز بنانا بھی میں نے آپ کو سکھا دیا. کس طریقے سے سکھانا ہے, تو اوپر میں نے آپ کو سکھایا ہوا ہے کہ آبجیکٹ کس طریقے سے بنانا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ ویڈیو آپ ضرور دیکھیں, اور اس ویڈیو سے آپ سیکھیں آبجیکٹ بنانا, ملٹیپل کاپیز. اب میں دوسرا کاپیز بھی لے سکتا ہوں, کس طریقے سے, پرسن, کیونکہ میں نے نیچے ماڈل کریٹ کیا ہوا ہے, میں نے یہاں پر پرسن لے لی, ٹھیک ہے, جو کلاس کا نیم تھا, ماڈل کا جو نیم تھا پرسن. پھر انسٹنس کریٹ کر رہا ہوں person2 کے نام سے, اور ایکول ٹو, اس کو میں نے کیا کیا, وہی اپنا جو پرانا کلاس تھی اس کو میں نے ماڈل کے نیم پاس کیا. اب نیچے اس کو میں کاپی کر رہا ہوں, میں نے کاپی کر لی, ٹھیک ہے, اور کاپی, اور یہاں پر میں اس کو کیا دے رہا ہوں, یہاں پر اوپر میں نے کیا دیا تھا, اوپر میں نے دیا تھا اوپر میں نے دیا تھا person2. تو یہاں پر میں کیا کر دوں گا, person2, اور یہاں پر نیم کو میں کیا کر دوں گا, چینج. میں نے عاصم احمد دے دی, ٹھیک ہے, اور اس کا ابو کا نام ہے آئی تھنک شہزاد گل کا بیٹا ہے, ٹھیک ہے. اور یہاں پر میں نے اس کا ایج دے دی 23. اور ڈسپلے انفو پر میں جب آؤں گا, کیونکہ مجھے تو اس کلاس کو پرنٹ بھی, آبجیکٹ کو پرنٹ بھی کروانا ہے, تو person2 ڈاٹ ڈسپلے انفو. اور جب میں رن کروں گا تو آپ کے پاس یہ بھی آ جائے گا. پروگرامنگ از ایزی. نیچے دیکھ رہے ہو, دس از مائی نیم عاصم احمد, دس از مائی فادر نیم شہزاد گل, دس از مائی ایج. تو میں نے کیا کیا, ایک ماڈل بنایا تھا, اس ماڈل میں نے کیا پاس کیے تھے, ویریبل پاس کیے تھے, نیم, فادر نیم اور ایج. تو یہاں پر پھر میں نے اوپر آبجیکٹ بنانا آپ کو سکھایا, ٹھیک ہے, آبجیکٹ کس طریقے سے بناتے, اور پھر ویریبل کو میں نے کیا کیا, ویلیو اسائن کیا. تو آپ ملٹیپل ویلیوز اسائن کر سکتے ہو, ٹریلین آف آبجیکٹ بنا سکتے ہو, بلین آف آبجیکٹس بنا سکتے ہو. پروگرامنگ از ایزی بٹ یو آر بیزی. ٹھیک ہے گائز, تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, فالو کریں, ٹھیک ہے.
پروگرامنگ میں آپ کو سکھا رہا ہوں، بہت ایزی سکھا رہا ہوں، ٹھیک ہے. آپ کی تھوڑی سی سپورٹ مجھے بہت آگے لے کر جا سکتی. تھینک یو گائز.